पांचवें आसमान पर मौजूद डाक खाने का रास्ता यहाँ से होकर जाता है? निम्रा ने राह चलते फरिश्ते को रोककर पूछा। जी हाँ, मगर डाक खाना कुछ ही मिनटों में बंद होने वाला है। फरिश्ते ने घड़ी देखते हुए निम्रा को जवाब दिया। मगर अमूमन डाक खाना तो दोपहर 3 बजे तक खुला रहता है। निम्रा फरिश्ते के जवाब पर यकदम बोली, जी हाँ, मगर मामलात जुमा के रोज़ कुछ और होते हैं मोहतरमा। फरिश्ता लंबी सांस भरते हुए जवाबन बोला। घड़ी उस वक्त 12 बजा रही थी और निम्रा अपने बेइंतहा कोशिशों के बावजूद अभी तीसरे आसमान तक ही पहुंची थी। ऐसे ही कछुए की चाल चलती रही तो आज भी शिकायतनामा पोस्ट ना हो पाएगा और फिर बात कल पर जाएगी। निम्रा खुद से बातें करते हुए एकदम मनफी में सर हिलाते हुए बोली, नहीं, चाहे जो हो जाए, शिकायतनामा तो मैं आज ही पोस्ट करूंगी। निम्रा ने फौरन वक्त ना ज़ाया करते हुए अपने हील वाले जूते उतारे और आओ देखा ना ताओ सीधा दौड़ लगा दी। निम्रा इतनी तेज भाग रही थी जैसे हवा के घोड़े पर सवार हो। हवा के घोड़े पर सवार रास्ते की जीनत बने कई वाक़यात निम्रा नज़र बंद करती चली जा रही थी। पांचवें आसमान पर मौजूद डाक खाने के रास्ते में कई बगात पड़े थे जो हर लिहाज से हसीन और पुरसकून थे। इन बगात को नज़र बंद करते हुए कई बार निम्रा का दिल करता कि कहीं रुक कर आराम कर ले, मगर ज़ेन पर सवार शिकायतनामे का ख्याल उसका हौसला टूटने ना देता। बिल आखिर निम्रा डाक खाने के बाहरी दरवाजे से दाखिल हुई। सवालियों की लंबी कतार देखकर निम्रा हैरत ज़दा रह गई। हर कोई अपना ख़त पोस्ट करने की उम्मीद लिए डाक खाने के बुनियादी दफ्तर के बाहर अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था। निम्रा मन ही मन में सोचने लगी, मैं वाहिद नहीं हूँ जो अल्लाह को शिकायतनामा भेजने की नीयत से आई हूँ। मेरे अलावा बहुत से और भी हैं जो अपनी मौत से खुश नहीं। इंतज़ार करने वालों की कतार में निम्रा का नंबर आखिरी था। घंटा इंतज़ार करने के बाद आखिर वो वक्त आ ही गया जिसका निम्रा को बेसब्री से इंतज़ार था। जैसे ही निम्रा डाक खाने के बुनियादी दफ्तर में दाखिल हुई तो इसकी नज़र उस फरिश्ते पर पड़ी जो अल्लाह के नाम लिखे खतूत पोस्ट करने का काम सर अंजाम देता था। वो फरिश्ता बहुत जल्दी में था। इसने निम्रा को खुश आमदीद कहे बगैर ही अपने काउंटर पर बंद का बोर्ड लगा दिया। दफ्तर बंद हो गया है, आप अगले हफ्ते तशरीफ ले आइएगा। फरिश्ते ने निम्रा से माजरत करते हुए कहा, देखें, मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पहुँची हूँ और मेरा आज के आज ही ये ख़त पोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। निम्रा फरिश्ते से इल्तिजा करते हुए बोली, मोहतरमा, जुमा का वक़्त है और मैं मामूल से थोड़ा लेट हो गया हूँ। मैं इस वक्त आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। फरिश्ता तेज़ लहजे में बोला, देखें, मैं अपनी अचानक मौत से खुश नहीं हूँ और मुझे अपनी ये शिकायत जल्द अज जल्द अल्लाह तक पहुँचानी है। मेरे बहुत से काम ज़मीन पर अधूरे पड़े हैं जिनका मुकम्मल होना बहुत ज़रूरी है। निम्रा अपनी बात पर जोर देते हुए फरिश्ते से बोली, प्लीज़ मुझे ये ख़त पोस्ट करने दें, अल्लाह आपका भला करे। निम्रा की पुरइसरार इल्तिजा फरिश्ता ज़्यादा देर तर्क हो ना कर पाया। वह एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गया। मोहतरमा, फरिश्ते ने निम्रा को मुखातिब करके एक लंबी सांस खींची। आप एक काम करें, फरिश्ता बात मुकम्मल करते हुए बोला, आप इस कमरे में मौजूद कंप्लेंट बॉक्स में अपना ख़त इस महर के साथ खुद ही डाल दें। मैं थोड़ा जल्दी में हूँ। फरिश्ता अपनी बात मुकम्मल करते ही वहाँ से चला गया। अब उस खाली डाक खाने में निम्रा अपने शिकायतनामे के हमरा तनहा खड़ी थी। फरिश्ते ने जिस जानिब इशारा किया था वो कमरा बुनियादी ऑफिस के शमाल में वाक़या था। निम्रा ने वक़्त ज़ाया ना करते हुए कमरे की जानब कदम बढ़ाए। कदम बढ़ाते हुए निम्रा के हाथ अपने बाएं कंधे पर लटके हुए बरस से शिकायतनामा निकालने में मसरूफ़ थे। जैसे ही निम्रा अपने दाएं हाथ में पकड़ा शिकायतनामा लेकर कमरे में दाखिल हुई, इसकी नज़र थोड़ी दूर पड़े कंप्लेंट बॉक्स पर पड़ी जो खाली था। ये डब्बा खाली कैसे हो सकता है जबकि बाहर लगे सवालियों के हजूम की मैं खुद गवाह हूँ। निम्रा ये सब सोच ही रही थी कि अचानक उसकी नज़र कंप्लेंट बॉक्स से थोड़ा दूर रखे एक और बॉक्स पर पड़ी जिसके बाहर थैंक यू लिखा था। वो बॉक्स इस कदर भरा हुआ था कि उसके ऊपर वाली सतह पर मौजूद कुछ खतूत आसानी से निकाले जा सकते थे। लोग मरने के बाद भी अक्लमंदी का मुजाहरा नहीं करते, वरना कंप्लेंट बॉक्स में डाले जाने वाले खत कभी भी किसी दूसरे बॉक्स की इज्जत ना बढ़ाते। निम्रा का ख्याल था कि लोग गलती से अपनी शिकायत दूसरे डब्बे में डाल गए हैं जबकि उनका असल मुकाम कंप्लेंट बॉक्स था। क्यों ना मैं ही इन लोगों की गैबी मददगार बन जाऊं। निम्रा ने मदद करने के ख्याल से सोचा। निम्रा अब थैंक यू बॉक्स के पास खड़ी एक एक करके खत निकालने लगी। खत
بغیر کسی لفافے کے تھے، اس لیے آسانی سے پڑھے جا سکتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ نمرا نہ چاہتے ہوئے بھی خط پڑھنے لگی۔ پہلا خط جو نمرا نے پڑھا وہ ایک بوڑھے آدمی کا تھا جس کے 2 بیٹے تھے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں، تو میرے بیٹوں کی نیت سے خوب واقف تھا۔ تو جانتا تھا کہ وہ میرے فرما بردار اس وجہ سے نہیں ہیں کیونکہ وہ میری اولاد ہیں۔ ان کی وفاداری کے پیچھے ان کے مکرانہ ارادے اور ان کی ستیلی ماں کے نام وہ جائیداد ہے جو میں نے کئی برسوں پہلے اسے نکاح کے وقت دی تھی۔ میرے بیٹے وفاداری کی آڑ میں مجھ سے وہ جائیداد لینا چاہتے تھے۔ ان کا مقصد اپنی دوسری ماں کی تمام تر خدمتیں فراموش کر کے اسے بے گھر کرنا تھا، مگر تو نے ایسا ہونے نہ دیا۔ میری اچانک موت نے میرے بیٹوں کے ناپاک ارادے ناکام کر ڈالے اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی ماں کی خدمت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ دوسرا خط لکھنے والی روح ایک جوان بے اولاد عورت کی تھی۔ اس خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں، میں کئی سالوں سے بے اولاد تھی اور اس بات سے بے خبر تھی کہ میرا شوہر کسی دوسری عورت سے ناجائز رشتہ قائم کرنے کا خواہش مند ہے۔ میری بیماری سے ہوئی اچانک موت نے مجھے دنیا کی اذیت بھری زندگی اور میرے شوہر کی بے وفائی دونوں سے نجات دے دی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ تیسرا خط اس مرد کا تھا جو سڑک پر ہونے والے کار حادثے کا شکار ہو چکا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں، میری موت نے میری اولاد کو وہ حق ادا کیا جو میں اپنی زندگی میں شاید نہ عطا کر پاتا۔ میری موت میرے امیر بھائی کے دل میں خدا خوفی کا باعث بنی اور اس نے میری اولاد کو ان کا جائز حق دے دیا۔ اب میری اولاد کبھی روٹی کی محتاج نہیں ہوگی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ اگلا خط اس بچے کا تھا جس نے دنیا میں کل 3 روز گزارے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں، تو نے مجھے میرے والدین کی بخشش کا وسیلہ بنایا ہے۔ شاید ہی میری زندگی میرے والدین کے حق میں اتنی کارآمد ہو پاتی جتنی میری موت سے ہے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ آخری خط جو نمرا نے پڑھا وہ زینب کا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں، تو نے میری موت روشن کر دیا۔ اے میرے رب، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے دنیا کی عدالت کا محتاج نہ رکھا۔ دنیا کی عدالتیں پامال عزتوں کا انصاف کرنے میں ہمیشہ ناکام رہی ہیں۔ میری عزت تو نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لی۔ میں شکر گزار ہوں تیری عطا کردہ جنت کی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ جیسے ہی نمرا نے رب کے نام زینب کا خط پڑھا، اسے اپنا وجود اپنے ہاتھ میں موجود شکایت نامہ جیسا چھوٹا محسوس ہونے لگا۔ محترمہ، آپ ابھی تک یہاں ہیں؟ فرشتے کی اچانک آمد پر نمرا پریشان ہو گئی۔ ہاں بس وہ میں جا رہی تھی، نمرا نے گھبرا کر جواب دیا۔ مگر خط تو آپ نے کمپلیٹ باکس میں ڈالا نہیں۔ فرشتے کے سوال پر نمرا نے اپنا خط اپنی ہتھیلی میں زور سے دبا لیا۔ ہاں، وہ مجھے خیال نہیں رہا، میں جلدی میں غلط خط اٹھا لائی، پھر کسی دن تشریف لے آؤں گی، نمرا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ بس رب کو شکریہ کہہ دیجئے گا، خدا حافظ۔ نمرا کے جاتے ہی فرشتے نے ایک بار پھر باکس کو مسکراتے ہوئے دیکھا اور بولا، بے شک رب تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔